अस्सलाम वालेकुम रहमत उल्लाह। HEC की नई गाइडलाइंस के मुताबिक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए चूँकि तर्जमातुल कुरान का एक कोर्स है वो उनके निसाब में शामिल किया गया है, तो उस पर के मुतालिक हम आज एक तारुफ़ी सेशन हमने रखा है ताकि उसका एक तारुफ़ हो जाए मुख्तसर सा, और हमारे जो तालिब इल्म हैं, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, उनको पता चल जाए कि इस कोर्स के रखने का मकसद क्या है और इसकी क्या ख़ुसूसियात हैं और इसमें क्या क्या हमें पढ़ाया जाएगा। HEC की गाइडलाइंस के मुताबिक चूँकि ट्रांसलेशन ऑफ होली कुरान ये एक नया सब्जेक्ट है जो ऐड हुआ है, तो इसमें ख़ास तौर पर हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो चूँकि प्रैक्टिकल लाइफ गुजारेंगे, तो उस प्रैक्टिकल लाइफ में उनको जिन चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, ज़िंदगी के जिन मसाइल से वो नबर्द आज़मा होंगे, ज़िंदगी के जो जो चीज़ें उनके सामने आएंगी, उस सिलसिले में कुरान मजीद क्या हिदायत देता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को सारी दुनिया के लिए हिदायत का ज़रिया बनाया है और कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने हिदायत वाली किताब फरमाया है। कुरान मजीद के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये किताब जो है वो इस सबसे ज़्यादा हिदायत देने वाली है, और इसके साथ ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हमारे लिए उसवा हसना बनाया गया है। अब ये ज़िंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और कुरान मजीद की हिदायत, ये दोनों चीज़ें जो हैं वो हमारे लिए ज़रूरी हैं। जब हम इन दोनों चीज़ों को सामने रख कर ज़िंदगी गुजारेंगे तो हमारी ज़िंदगी जो है वो आसान भी होगी और बेहतरीन भी होगी। अब इस सिलसिले में तर्जमातुल कुरान का जो कोर्स है उसमें कुरान मजीद की मखसूस सूरतें हैं और उन मखसूस सूरतों की मखसूस आयात जो हैं वो रखी गई हैं ताकि ज़िंदगी के जो मसाइल हैं, ज़िंदगी के जो उतार चढ़ाव हैं, उनके मुतालिक हमें रहनुमाई हासिल हो सके। तो इस सिलसिले में ये जो कोर्स है इसको 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जिसमें सेमेस्टर 1 में ये कोर्स पढ़ाया जाता है, सेमेस्टर 3 में पढ़ाया जाता है, सेमेस्टर 5 में पढ़ाया जाता है और सेमेस्टर 7 में पढ़ाया जाता है। 4 सेमेस्टर्स में इसको डिवाइड किया गया है और हर सेमेस्टर के 15-15 लेक्चर्स जो हैं वो रखे गए हैं। फिर हर लेक्चर को अलग अलग तौर पर सूरतों में तकसीम किया गया है, सूरतों के एतबार से और आयात के एतबार से हर कोर्स को तकसीम किया गया है। उसके 15 लेक्चर्स हैं। 1 क्रेडिट आवर का एक लेक्चर जो है वो हर इदारे में रखा गया है, यूनिवर्सिटी में रखा गया है। इस तर्जमातुल कुरान का जो कोर्स है इसको 9th क्लास से शुरू किया गया है। क्लास 9th में पढ़ाया जाता है, 10th में पढ़ाया जाता है और क्लास फर्स्ट ईयर में पढ़ाया जाता है। उसके बाद फिर ये यूनिवर्सिटी की सतह पर BS के तमाम स्टूडेंट्स को ये कोर्स पढ़ाए जाते हैं ताकि हमारे जितने भी तलबा हैं वो कुरान मजीद से रहनुमाई हासिल कर सकें और वो इस काबिल बन जाएं कि वो कुरान मजीद जो है वो उनकी रहनुमाई का ज़रिया हो। वो कुरान मजीद से रहनुमाई ले सकें और कुरान मजीद से अपने मसाइल जो हैं, अगर ज़िंदगी में कोई रहनुमाई वो हासिल करना चाहते हैं, किसी मसले में उनको रहनुमाई दरकार है, तो वो कुरान मजीद से वो भी देख सकें और उसको समझ सकें। कुरान मजीद का असल मकसद तो ये है जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी बयान फरमाया है कि हमने इस किताब को हिदायत बनाया है और इस किताब हमने आसान बनाया है ताकि लोग इससे रहनुमाई हासिल कर सकें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने हर सीखने वाले के लिए इस किताब को आसान बनाया है। अब ये किताब आसान जो है वो तभी होगी जब हम इसको समझेंगे। जब हम इसको समझ जाएंगे, इसके मानी, मफ़ाहीम, इसके मतालिब को समझने की कोशिश करेंगे, तो ये किताब हमारे लिए आसान से आसान तर होती चली जाएगी और ज़िंदगी की तमाम उलझनों में, ज़िंदगी के तमाम मसाइल में ये किताब हमारी रहनुमाई करेगी। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम इस किताब को सीखें। अब इसको सीखने के लिए इसके साथ ताल्लुक़ का होना ज़रूरी है। कोई भी काम जो है वो बग़ैर सीखे इंसान को नहीं आता। तो इसी तरह कुरान मजीद जो अल्लाह ताला की आखिरी इल्हामी आसमानी किताब है, जिसके बाद अब अल्लाह ताला की तरफ से कोई पैगाम दुनिया में नाजिल नहीं होगा, तो ये किताब जो है इसको सीखने के लिए भी हमें थोड़ी सी मेहनत और मुशक्क़त करनी पड़ेगी। तो उस मेहनत और मुशक्क़त की ये कड़ी है कि इस किताब को, इस तर्जमातुल कुरान के उन्वान से इस किताब के कुछ हिस्सों को निसाब का हिस्सा बना दिया गया है, क्योंकि अगर इसको हम बग़ैर निसाब के रखें तो फिर इसकी तरफ स्टूडेंट्स जो हैं वो राग़िब ही नहीं होते। क्योंकि हमारे मुआशरे का अलमिया ये है कि हम कुरान मजीद की हिदायत जो है उससे दूर होते चले जा रहे हैं और कुरान मजीद को सीखना हमारे लिए महाल होता चला जा रहा है। हम अपने बच्चे को बचपन में नाज़रा कुरान पढ़ा देते हैं, लेकिन हम उस पर कोई तवज्जो नहीं देते कि वो नाज़रा कुरान जो हम उसको पढ़ा रहे हैं
کیا اس نے درست پڑھا ہے، اس کا تلفظ ٹھیک ہے نہیں ہے۔ بس ایک عام سا معاشرے میں رواج ہے کہ بچے کو صبح تیار کر کے مدرسے بھیج دیا جاتا ہے، وہ مسجد میں جا کے سنا دیتا ہے، وہاں پہ اتنے سارے طلباء بیٹھے ہوتے ہیں، قاری صاحب سن لیتے ہیں، اور بچے نے کیا سنایا، قاری صاحب نے کیا سنا، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آتی۔ بس 2 4 سال 5 سال ایک روایتی روٹین ہے، اس میں بچہ جو ہے قرآن مجید ناظرے کی حالت میں سنا لیتا ہے، ناظرے کی صورت میں سنا لیتا ہے، اس کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے، اور پھر بس ساری زندگی پھر اس کا قرآن مجید کے ساتھ کوئی تعلق قائم نہیں ہوتا۔ تو اس تعلق کو دوبارہ سے مضبوط کرنے کے لیے حکومت پاکستان اور خاص طور پر سابقہ گورنمنٹ جو جناب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی، اس گورنمنٹ نے یہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا کہ ہمارے بچوں کو قرآن مجید اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روشناس کرایا جائے۔ اس کے لیے سیرت چیئرز قائم کی گئیں، اور خاص طور پر ساتھ ساتھ ترجمۃ القرآن جو ہے وہ لازمی قرار دے دیا گیا۔ تمام اداروں میں، اسکولوں میں، کالجز میں اور یونیورسٹیز کی سطح پر ترجمۃ القرآن لازم کیا گیا، اور اس کا باقاعدہ طور پر نصاب مرتب کیا گیا۔ اس پر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جو ہے وہ ایک تو مبارکباد کے مستحق ہے کہ اس نے ہمارے طلباء کے لیے، انہوں نے ہمارے طلباء کا تعلق قرآن کے ساتھ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ جوڑنے کے لیے ایک بہترین انیشیٹو لیا ہے، اور بعد میں آنے والوں نے بھی اس پر جو کام کیا وہ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ چونکہ اب یہ سبجیکٹ ایلوکیٹ ہو چکا ہے اور ہمارے طلباء جو ہیں اس کو پڑھتے ہیں، تو ہم اس کو صرف ایک سبجیکٹ کے طور پر نہ لیں کہ یہ ہمارا ایک سبجیکٹ ہے اور ہم نے اس میں پاس ہونا ہے بس، اور کوئی مقصد نہیں ہے، بس نمبر لیں، پاس ہوں اور چلے جائیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے ہم اپنی نیتوں کو خالص کر لیں کہ ہم نے قرآن مجید کو سیکھنا ہے۔ اصل میں اس کا مقصد قرآن کو سمجھنا ہے، قرآن فہمی ہے، قرآن ہمیں سمجھ آ جائے، قرآن ہم سے چاہتا کیا ہے، ہم سے کہتا کیا ہے، اللہ ہم سے کیا باتیں کر رہے ہیں، اللہ ہم سے کیا کہتا ہے، کیا چاہتا ہے، یہ سمجھنا اصل میں ہمارا مقصد ہے۔ تو ہم اپنی نیتوں کو خالص کر لیں کہ ہم قرآن مجید کو سمجھیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑنے والے بن جائیں، یہ اس کا مقصد ہے۔ تو ہم اپنی نیتوں کو جب خالص کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے آسان کر دے گا۔ پڑھنا تو ہم نے ہے ہی، اب ہمارے اوپر لازم بھی ہو گیا، تو اگر ہم اس کو ایسے ہی بس چلتے ہوئے ایک سبجیکٹ کے طور پر پڑھیں گے تو اس کا ہمیں وہ فائدہ حاصل نہیں ہوگا جو ہونا چاہیے۔ اور اگر ہم اس کو خاص طور پر اس مقصد سے پڑھیں کہ یہ قرآن ہے، اللہ کی کتاب ہے، اس کا مجھے ثواب بھی ملے گا اور اس سے میری دنیا بھی بہتر ہوگی اور آخرت تو انشاءاللہ ضرور بہتر ہو جائے گی، یقیناً بہتر ہو جائے گی، تو اس سے کیا ہوگا، ہمارے لیے ڈبل راحتیں اور آسانیاں ہو جائیں گی۔ جیسا کہ میرے پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، انسان جیسی نیت کرتا ہے ویسا اس کو اس کا ثواب اور اس عمل کا ثواب ملتا ہے۔ تو اگر ہم اپنی نیتوں کو خالص کر لیں گے کہ یہ عمل خالص اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے، ہم اللہ کی رضا کے لیے اس کو سیکھ رہے ہیں، نہ کہ یونیورسٹی نے ہمارے اوپر امپوز کر دیا ہے اور ہمیں یہ پڑھنا پڑ رہا ہے، تو اس لیے ہم نہیں سیکھ رہے۔ تو جب ہم اس نیت کو درست کر لیں گے تو ہمیں پڑھنا تو ہم نے ہے ہی، پڑھنا تو پڑے گا، ایسا تو نہیں ہے کہ ہم اس کو چھوڑ دیں گے اور ہم پاس ہو جائیں گے، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو جب ہم نیت خالص اللہ کی رضا کی کر لیں گے تو ہمارا ادھر سے کام بھی یونیورسٹی کی طرف سے بھی ہو جائے گا اور ادھر سے ہم جو ہے ہمیں اس کا ثواب بھی مل جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا تعلق بھی مضبوط ہوگا۔ اور دوسرا جو بات سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے قرآن مجید، چونکہ اب ہمیں موقع مل رہا ہے تو ہم قرآن مجید کے تلفظ کو درست کر لیں، قرآن مجید کا پڑھنا، اس کی قراءت، اس کا تلفظ ہمارا درست ہو جائے، یہ مقصد جو ہے یہ بھی حاصل ہو جائے گا۔ تو یہ دونوں مقاصد کو جب ہم ساتھ لے کر چلیں گے، ایک قرآن فہمی کو اور دوسرا قرآن مجید کے تلفظ کا درست کرنے کو، تو انشاءاللہ العزیز ہمارے لیے اس کا سمجھنا بھی آسان ہوگا، اس کا پڑھنا بھی آسان ہوگا اور اس کو پڑھنے میں ہمیں لطف بھی آنا شروع ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے آسان فرمائے۔